मोहम्मद अपने रब को कैसे पुकारते हैं, ऐ अल्लाह मुझे वो दुआ अता कर जो हर खैर को समेट ले, जो मेरा सहारा भी हो और मेरे दिलों का दरमान भी। जमील। आखिर अल्लाह ने वो दुआ नबी को अता कर ही दी और काफिरों की हंसी गायब कर ही दी। हम में कोई ऐसा नहीं होगा जिसे ये सूरह फातिहा याद ना हो। हम इसे दिन में जरूर 5 बार रिसाइट करते हैं या सुनते हैं। क्या हमें ये भी पता है कि अल्लाह ने सूरह फातिहा को क्यों नाजिल किया? इसकी बिहाइंड ऑफ द स्टोरी क्या है? आखिर इस सूरह में अल्लाह ने मुझे और आपको क्या बताना चाहा? चलिए आइए जानते हैं। इस सूरह का नाम सूरह फातिहा, इसका नाम सूरह फातिहा होना ही बड़ा दिलचस्प और बिल्कुल बामाना है। फातिहा का मतलब होता है खोलने वाली, शुरू करने वाली, आगाज करने वाली, और इसी से बना हुआ है मिफ्ताह, जिसका मतलब होता है ढक्की यानी चाबी। यानी ये कहना कि सूरह फातिहा एक चाबी है जिससे हर वो शख्स अपने लिए वो हिदायत की राह का दरवाजा खोल लेगा। एक चीज हमें और आपको बचपन से सिखाई और बतलाई जाती है कि हमें हर काम अल्लाह का नाम लेकर शुरू करना चाहिए, कि हमें हर काम अल्लाह का नाम लेकर शुरू करना चाहिए। एक नेक सीरत आदमी जब वो अपने किसी काम का आगाज करता है तो वो पहले अपने रब का नाम लेता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यही सुन्नत भी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक की हर काम की इब्तिदा अल्लाह के मुबारक नाम से करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करने का मतलब ये होता है कि सिर्फ बिस्मिल्लाह के अल्फाज पढ़ना नहीं है, बल्कि इसकी असल ये है कि बंदा उसके हुक्म की तामील भी करे, बल्कि उसके हुक्मों को भी माने। इवन कि अल्लाह ने अपने कलाम का आगाज भी अपने नाम से ही किया, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक। और जब अल्लाह ने कौमे नूह को पानी में गर्क कर दिया था तो उस वक्त भी नूह अलैहिस्सलाम ने कहा इस कश्ती का चलना और रुकना अल्लाह के नाम पर है। और जब दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत के मालिक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलके सबा को खत लिखा तो उन्होंने भी उस खत का आगाज अल्लाह के नाम से ही किया। ये थी एक शॉर्ट स्टोरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की, यानी हर काम का आगाज अल्लाह के नाम से करना। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक हमारा सफर आसान ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लेकर आगे की आयत की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि सूरह फातिहा के कई सारे नाम हैं, जैसे उम्मुल कुरान, उम्मुल किताब, सबे मसानी, अश-शिफा। सूरह फातिहा एक सूरह नहीं है, बल्कि ये एक दुआ का जवाब है जिसे अल्लाह ताला ने हमें सिखाया, यानी हमें अल्लाह से किस तरह की दुआ करनी चाहिए। और सूरह फातिहा की हैसियत कुरान में एक दीपाचा, एक प्रीफेस या इंट्रोडक्शन की है। शायद कि आप में से कुछ लोग ये नहीं जानते कि दीपाचा या इंट्रोडक्शन, प्रीफेस का क्या मतलब है। प्रीफेस या इंट्रोडक्शन का मतलब किसी किताब, रिसाले या तहरीर का इब्तिदाई और तारुफी हिस्सा होता है जिसमें मुसन्निफ, राइटर अपने मकासिद, अपने मौजू, पसे मंजर, किताब लिखने की वजह, अहमियत और तरीकेकार बयान करता है। सादा लफ्जों में कहा जाए तो दीपाचा वो इब्तिदाई गुफ्तगू है जो किताब के आगाज में रखी जाती है ताकि किताब पढ़ने वाले को किताब का मकसद और उसकी इस लिखावट का इल्म हो जाए। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि दीपाचा यानी प्रीफेस या इंट्रोडक्शन क्या है। तो ये सूरह फातिहा असल में कुरान का इंट्रोडक्शन से इस सूरह को 5 सब्जेक्ट में डिवाइड किया जाता है। इस सूरह को 5 सब्जेक्ट में डिवाइड किया जाता है। नंबर 1 तौहीद, कॉन्सेप्ट ऑफ वन गॉड। नंबर 2 इस दुनिया के अलावा भी एक और जहां है। नंबर 3 और बंदे का अपने खालिक के साथ किस तरह का मामला होना चाहिए। नंबर 4 सिराते मुस्तकीम। और नंबर 5 पिछली कौमों की उरूज और जवाल, नेक लोगों के मकाम मर्तबा और बुरे लोगों के अंजाम से डरावना, बाखबर करना। अब आइए एक एक आयत को डिटेल के साथ समझते हैं। तो पहली आयत है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का रब है। अब इस आयत में एक चीज नोट करने की ये है कि इस आयत में जो अल्हम्द है उसके माने सिर्फ अल्लाह की तारीफ के लिए नहीं बल्कि शुक्र के माने भी है। यानी तमाम तारीफें उस रब की है जिसके मिस्ल यानी जिसके जैसा कोई चीज दुनिया में नहीं है, जिसका कोई सानी नहीं है, जिसकी कुव्वत व ताकत सब पर गालिब है और सबको अपने अहाते में लिए हुए है। और तारीफ इसलिए की
اس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا، ہمارے لیے ہر طرح کی آسانیاں فرمائی۔ وہی تمام جہانوں کا رب بھی ہے۔ رب کے معنی پالنے والا، ہر مخلوقات کی ضروریات اس کے بغیر مانگے دیا۔ وہی تمہارے سارے معاملات کو دیکھ رہا ہے اور پورا کر رہا ہے۔ یہ سب کے معنی رب کے ہیں۔ یعنی پہلا پوائنٹ کی تمام تعریف اور شکر اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے، یعنی ساری کائنات کا پالنے والا ہے۔ الرحمن الرحیم، یعنی وہ بڑا ہی مہربان رحم کرنے والا ہے۔ اب ایسا نہیں کہ اگر ہم اس کی نافرمانی کرتے ہیں یا اس کے احکام کو کبھی کبھار توڑ دیتے ہیں تو وہ ہم پر اپنی نعمتیں بھیجنا بند کر دے۔ ایسا نہیں ہے۔ اگر ہم 1000 گناہ کر کے توبہ کر لیتے ہیں تو وہ فوراً معاف کر دیتا ہے، کیونکہ وہ رحمان اور رحیم ہے۔ ایک چیز جو کہ یہاں نوٹ کرنے کی کہ رحمان اور رحیم دونوں کی ایک ہی معنی، تو اس کو الگ الگ لانے کی کیا وجہ؟ تو عربی میں ایک چیز مشہور ہے کہ جب بھی دو الگ الگ ورڈ ایک ہی معنی کے لیے آتے ہیں تو ان میں ضرور کوئی نہ کوئی ڈیفرنس ہے۔ تو سب سے پہلے یہ کہ رحمان، یہ اس طرح ہے کہ جب بندہ اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فوراً پوری جوش کے ساتھ بندے کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ یعنی رحمان اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہا ہے کہ جب بندہ اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ فوراً اس کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں رحیم کی۔ رحیم میں یہ ہوتا ہے کہ ایک گناہگار بندہ ہونے کی وجہ سے اللہ کی رحمت اس سے دور نہیں ہوتی، بلکہ اس کے ساتھ ہی رہتی ہے، کیونکہ وہ رحیم ہے، یعنی وہ ہمیشہ کے لیے مہربان ہے۔ رحیم یہ ہمیشہ کے معنی کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے آیا ہے۔ اس کی رحمت وقتی نہیں بلکہ ہمیشہ کی ہے۔ اب میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ان دونوں کے بیچ کا ڈیفرنس سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ مالک یوم الدین، وہ بدلے یعنی جزا اور سزا کے دن کا مالک ہے۔ اس آیت میں یہ بات بتائی جا رہی کہ جب وہ لوگوں کو ان کے حساب کے لیے دوبارہ زندہ کرے گا اور اس دن وہی ان لوگوں کو ان کے اعمال کے مطابق انعام اور سزا بھی دے گا، کیونکہ اس دن کا مالک وہی ہوگا۔ دین کے کئی سارے معنی ہوتے ہیں، اس کا استعمال بھی خود قرآن مجید میں ہوا ہے۔ نمبر 1، دین کا پہلا معنی شریعت کے ہیں، جیسا کہ سورہ کافرون میں ہے، اور اس کا دوسرا معنی قانون کے ہیں، جیسا کہ سورہ یوسف آیت نمبر 76 میں ہے، اور تیسرا معنی اطاعت اور بندگی کے ہیں، جیسا کہ سورہ زمر آیت نمبر 11 میں آیا ہے، اور چوتھا معنی جزا اور سزا کے ہیں، جیسا کہ یہاں پر آیا ہے۔ تیسرا پوائنٹ، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں۔ یعنی جب تو ہی رب ہے، کائنات کا خالق ہے، تو ہی کائنات کی ساری مخلوق کی ضروریات پوری کرتا ہے، تو بندے کو بھی چاہیے کہ وہ اس کی عبادت کرے اور اسی سے مدد چاہے، جیسا کہ یہی حق ہے۔ اب یہاں ایک چیز کی عبادت کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک عبادت کرنا اور دوسرے اطاعت کرنا۔ یہاں عبادت اور اطاعت دونوں ہیں۔ اب اگلی آیت کو دیکھتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے کی رہنمائی فرما، یعنی جو تیرا دین ہو اس صحیح دین کی رہنمائی فرما۔ یہ صراط مستقیم ہے کیا؟ اس صراط مستقیم کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار سمجھانے کے لیے زمین پر ایک سیدھی لائن کھینچی اور اس کے دائیں بائیں اور آڑی ترچھی لائن کھینچ دی اور فرمایا کہ یہ سیدھی لائن اللہ کا راستہ ہے اور اس ہر آڑی ترچھی لائن پر ایک شیطان بیٹھا ہوا ہے۔ صراط الذین انعمت علیہم، یعنی ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا فضل ہوا۔ اب یہاں ایک چیز نوٹ کرنے کی ہے کہ کن لوگوں پر اللہ کا فضل ہوا، وہ کون لوگ ہیں؟ تو اس کے بارے میں خود قرآن مجید نے بتا دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ سورہ نساء آیت نمبر 69 میں، یعنی وہ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین ہیں، انعمت علیہم، یہی لوگ ہیں۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب ہوا اور وہ گمراہ ہو گئے۔ اب اس آیت میں دو چیز نوٹ کرنے کی ہے، ایک یہ کہ وہ کون لوگ تھے جن پر اللہ کا غضب ہوا اور وہ کون لوگ تھے جو گمراہ ہو گئے۔ تو اس کے بارے میں بھی قرآن مجید نے خود ہی بتا دیا۔ آئیے جانتے ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں۔ جیسے کہ قرآن کی سورہ مائدہ آیت 60 اور سورہ بقرہ کی اس آیت سے واضح ہوا کہ یہ مغضوب علیہم یہود ہے۔ اکثر مفسرین کا یہی کہنا ہے۔ اور ظالم کون لوگ ہیں تو اس کے بارے میں خود قرآن مجید نے بتا دیا۔ سورہ مائدہ کی اس آیت میں یہ بالکل واضح ہے کہ یہاں نصارہ کی بات ہو رہی ہے، اور مفسرین کی بھی یہی رائے کہ ظالم سے یہی نصارہ ہیں، یعنی غیر المغضوبی
अलैहिम वलज़ालिन कि उन बदबख्त यहूद और नसारा का रास्ता नहीं जिन पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ और जो गुमराह हो गए। हमें उन लोगों के रास्ते से बचा। अब जब भी हम इस सूरे को पढ़ें तो हमें ये समझ में आ जाना चाहिए कि ये सूरा असल में एक सूरा नहीं बल्कि ये हमारे सवालों का एक जवाब है। ये एक दुआ है जो हमें हमारे रब की तरफ से सिखाई गई है कि हमें अपने रब से क्या मांगना चाहिए। हमारे इस कुरान के सफ़र में बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।